नात शरीफ पढ़ने की उजरत, ये भी हमारा राइज है। किसी हद तक हर एक नहीं लेता, लेकिन कुछ लोग लेते हैं। इसकी उलमा ने इजाज़त नहीं दी है, क्योंकि अगर कोई नात शरीफ नहीं पढ़ते, एक भी बंदा नहीं पढ़ता, बिल फर्ज इस्लाम का नक्शा नहीं बिगड़ेगा। न मस्जिद की कोई वीरानी का सबब होगा, ना कोई रुश्दो हिदायत के उसमें फ़र्क पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। बड़े बड़े जय्यद उलमा बयान फरमाते हैं। आपने तो क्या सुनेंगे, मैंने सुने। जैसे हज़रत अल्लामा काज़मी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह करीब ज़माना के बहुत बड़े आलिम थे, बहुत बड़े अल्लामा थे। इनके मैंने खिताबात सुने, एक भी शेर नहीं पढ़ते थे। मुझे याद नहीं पड़ता कि हज़रत को शेर पढ़ते होंगे तो मुझे याद नहीं है, लेकिन इनका वाज की मैंने तारीफ की ना, शेर याद नहीं है। फिर भी रुश्दो हिदायत तो थी ऐसी कि आदमी हिल जाए। और इतने प्यारे प्यारे इनके मतलब है कि वो इल्मी शगुफ़े उसमें थे, इल्मी मदनी फूल होते थे, और ऐसा इल्मी था कि मैंने उस दौर में देखा था जब दावत इस्लामी ये तस्वुर नहीं था कि मजहबी लोग जो दाढ़ी और ये रुमाल रखते थे, पहले इमामा इतना आम नहीं था। जैसे या उलमा होंगे या तलबा होंगे, वो हजरत बयान फरमाते थे तो वो लिखते थे अपने लिए। जैसे हमारे लिखने का एक रुझान है ना, ये तो बहुत बात का है ना, वो लिखते थे। वो इतने मतलब जबरदस्त आलिम थे, मैं ये कहना चाहता था। शेर नहीं पढ़ते थे वो, ना कभी मैंने उनको तरन्नुम से अशार पढ़ते जिंदगी में सुना, ना इनके बारे में किसी ने बताया मुझे कि ये इस तरह पढ़ते थे। अगरचे पढ़ते हो लेकिन मुझे पता नहीं है। यूं मतलब और भी उलमा के नाम अगर गौर करें ना, मुफ्ती वक़ारुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह ऐसा बयान करते थे। मैं सही बोलता हूँ कि वो इल्मी बयान होता था, और मैं इनकी बहुत सोहबत पाई है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मुझे याद नहीं पड़ता कभी इन्होंने भी कोई शेर पढ़ा हो अपने बयान में, या गुफ्तगू में भी अशार के हवाले दिए हों, मुझे याद नहीं पड़ता। हालांकि मैंने अगर कहूँ कि इनके साथ 100 बैठकें की हैं तो की होंगी, लेकिन तो ये मैं आपको समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूँ कि अशार अगर ना पढ़े जाए तो कोई निज़ाम पर फर्क नहीं आएगा दीन के। तो उलमा ने इसकी इजाज़त नहीं दी है, तो ये बदस्तूर हराम है। और नात पढ़ने की कोई उजरत ले तो ये रिया में आ जाएगा। ये इबादत है नात पढ़ना, उसके लिए माल लेना, ये रिया हो गया, ये हराम हो गया। तो यूं मतलब ये कि अब डायरेक्ट हो या इनडायरेक्ट हो, अगर कोई बोलता मैं दे नहीं करता और पता है कि इसको मिलेगा, देने वाले को पता है कि इसको देना है, आइंदा नहीं दूंगा तो मेरी गली से नहीं गुजरेगा, बिल फर्ज मतलब कोई ऐसा, सब ऐसे नहीं है, लेकिन अगर कोई ऐसा है तो फिर वो इस मामले में रियाकार कहलाएगा, अगर है ऐसा। लेकिन आप किसी को देखो तो ये नहीं कहना कि ये रियाकारी कर रहा है, इसलिए इसके जवाज की सूरत है कि कोई वक्त की उजरत तय कर लेता है कि मसलन में 2 घंटे, या किसी महफिल वाले ने कहा कि आप 2 घंटे मुझे दे दें, मैं आपको इतनी रकम दूंगा, और ये तय हो गया भाई 2 घंटे ये रहेंगे, हम इनको 5000 रुपये देंगे मिसाल के तौर पे। अब ये 2 घंटे के लिए आपका वक्त का इजारा हुआ था, ये आ गए, अब आप इनको कह दें कि आप नात शरीफ पढ़ें, ये जायज सूरत है उजरत की। अब ये उजरत नात पढ़ने की नहीं है, ये वक्त की है। ये हीला बहुत बरसों पहले नात ख्वां और नजराना, ये मकतबतुल मदीना ने शाये किया था, और इस साल में हीला लिखा हुआ है, और बाद नात ख्वां पता भी चला कि माशाअल्लाह ये करते। मैंने किसी का क्लिप सुना था उस पर सोशल मीडिया पे, उसने कहा कि मतलब मैं इस तरह करता हूँ, मैं उजरत नहीं लेता, मैं हीला करता हूँ। अब जरूरत है, पेट मांगता है सबका, फिर भी लोग तो खैर ऐसे के बारे में भी बातें तो करेंगे, और लोग तो किसी को नहीं छोड़ते। पहले लोग खिदमत करते थे, अब मैंने कहा ना खिदमत सेटअप देंगे तो सबको दिखा के देंगे और सुनाएंगे, बाज़ वक़्त सुनाते भी हैं, बोलते मुरान हलवा खाता है, तेरी तरह सूद या रिश्वत तो नहीं खाता यार, हलाल हलवा खाता ना, जिसके बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान मौजूद, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहिब्बुल हलवा वल असल, कि अल्लाह पाक के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हलवा और शहद पसंद थे। तो आका की पसंद खाता है, इस पर यार तनकीद करते हैं यार, सच्ची बात है, हलवा तो सभी खाते हैं। कोई ऐसा अगर इंसान मेरे सामने आप ले आए जिंदगी में कभी उसने हलवा ना खाया हो तो अपने बात करेंगे उससे, लेकिन कोई नहीं ला सकता। या तुम मतलब हलवे झपटो
بغیر نکار لیے نگلتے رہو. کبھی مولانا کو دیکھ لو کہ مولانا لوگ آتا ہے تو یار تم مسئلہ تو وہ کیا ہو جاتا ہے. ایسا نہیں کرو. کسی پر بے جا تنقید جو اپنی آخرت پر اپنے آخرت کو داؤ پر لگانے والی بات ہے. مولانا ہم سے اچھا ہے, مسجد تو سنبھالتا ہے, مسجد کی رونق تو ہم تو خالی آستین نے چڑھا کر بھاگ بھاگ کے وضو خانے پر جا رہے ہوتے ہیں. ایک آدھ رکعت ملی تو کیا, نہیں ملی تو کیا. اور یہ ہمارا مولانا یہ مصلی پر ہم سے 5 منٹ پہلے آ کر بیٹھا ہوا ہے, اذان دے کر ہمیں بلا رہا ہے. جنازہ ہو جاتا تو ہم کو نماز جنازے کی دعا پڑھنے نہیں آتی. ابو کا جنازہ ہم نہیں پڑھا سکتے, مولانا پڑھائے گا. غسل میت, ابو کا جنازہ رکھا ہوا ہے, ہمیں نہیں پتا کہ پہلے ٹانگ دھلانی ہے یا پہلے سر دھلانا, ہمیں کچھ بھی نہیں پتا. یہ مولانا آ کر غسل دے گا. آپ اپنے بول رہے مولانا الوقت ہے, مولانا ایسا, مولانا ایسا. یار مولانا دنیا اور آخرت میں تمہارا مطلب سردار ہے. یہ مولانا تمہاری اتنی مدد کرتا ہے, تمہارے جنازے بھی یہ پڑھا رہا ہے, تمہیں نمازیں پڑھا رہا ہے, جمعے پڑھا رہا ہے, عید پڑھا رہا ہے, تمہیں واضح و نصیحت کر رہا ہے. یار پھر بھی برا ہے تو برا تمہارا دماغ ہے, مولانا برا نہیں ہے. اپنے دماغ کو اچھا کر لو تو انشاءاللہ سب اچھا نظر آئے گا. پیر صاحب کی بارگاہ میں عرض ہے کہ اگر کوئی نعت خواں سے وقت طے کر لیا جائے کہ آپ 2 گھنٹے کے لیے مجھے وقت دے اپنا اور اجرت طے کر لی جائے, لیکن نعت خواں سے نعت خوانی نہ پڑھائی جائے, قرات وغیرہ کی جائے تو وہ نہیں کرے گا. تو وہ تو یہی کہے گا کہ میں نے تو نعت خوانی کا وقت کیا ہے, یا نعت خواں سے کیا جائے کہ یہ 2 گھنٹے کے آپ 5000 لے لو اور میرے لیے یا میرے مرحومین کے لیے نوافل پڑھو, تو وہ یہ کرے گا نہیں. تو اس طرح یہ تو جائز ہو جائے گا. یہ رہنمائی فرما دیں, جزاک اللہ خیرہ. اب یہ کوئی دوسرا مسئلہ کھڑا ہوا نا, اجرت تو درست ہو گئی تھی اس کی. آپ نے 2 گھنٹے کے لیے آپ نے کوئی شرط نہیں کی تھی, شرط کرنی بھی نہیں تھی. 2 گھنٹے آپ میرے اجیر میرے پاس آ جانا. اب یہ آ گئے, اب آپ نے نعت شریف کا بولا اور اس نے نہیں پڑھا, یہ اس کی ظاہر ہے کہ اس کو اب یہ تو نہیں کہیں گے کہ اب اس کی اجرت حلال نہ ہوئی, اجرت تو طے ہو گئی تھی وقت کی. اب اس وقت میں یہ نعت نہیں پڑھنا چاہتا, تلاوت کے لیے یہ ایگری ہے, تو یہ آپس میں ہی کچھ کہہ سن کر اچھے انداز میں طے کر لیا جائے کہ یار کچھ یہ کر لو, پڑھ لو نا یار, قرات بھی کر لو. اور ایسا ہوتا نہیں ہوگا. عام طور پہ نعت خوان کیونکہ خوش آواز ہوتے ہیں اور ان کو تلاوت کے بھی مواقع, قراءت کے مواقع ملتے ہیں, تو اس لیے یہ ماشاءاللہ میں نے نوٹ کیا ہمارے نعت خوان جو ہے وہ اچھا پڑھ رہے ہوتے ہیں. تلاوت بھی ان سے کرواؤ نا تو اچھا پڑھ جاتے ہیں. اب یہ بھی ہوگا کہ بعض نہیں بھی پڑھ پاتے ہوں گے, لیکن جنرلی میرا خیال ہے کہ جو اچھی سطح کے نعت خوان ہیں وہ اچھی قراءت کر لیں گے. سب کو میں نے چیک نہیں کیا, کبھی کبھی سنا نعت خوانوں کو تو وہ اچھا پڑھ رہے ہوتے ہیں, قرآن کریم بھی الحمدللہ. تو یہ جو آپ نے نفل پڑھو اور یہ ایسا کوئی کرتا نہیں ہوگا یار, یہ خالی نعت خوانوں سے نفل پڑھو یار, کسی اور غریبڑے کو پکڑ لو نا یار, اس سے اجرت طے کر کے وہ قرآن بھی سنائے گا آپ کو, نفلیں بھی پڑھے گا, اور 1 آدھ گھنٹہ زیادہ بھی دے دے گا 2 گھنٹے کے بدلے. اچھی آواز والا نعت خوانی نفل پڑھے اور تلاوت کرے تو ہی آپ مطلب آپ کے ابو جنت میں جائیں گے اس سارے ثواب سے. ایسا تو کچھ نہیں ہے نا, تو پڑھا ہوئی نہیں نوافل. تو اگر پڑھانا چاہے تو جواز تو ہے اس کا کہ آپ نے وقت اس سے لے لیا, لیکن ایسا کوئی کرے گا نہیں الا ماشاء اللہ. ہاں یہ خوابوں کی دنیا وسیع ہے, کوئی ایسا شخص خواب میں کوئی سی اجرت طے کرے اور دل میں یوں کہ میں اس کو نفلیں پڑھاؤں گا, یہ مسجد میں نظر نہیں آتا ہے. اب خواب میں پڑھا لینا, پھر یار بیداری میں پڑھا ہوگا تو متا اٹھوگی, مسئلے کھڑے ہوں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.